इस प्रोग्राम में आप दोबारा खुशामदीद कहते हैं। वीना मलिक साहिबा ने प्रोटेस्ट किया पाकिस्तानी मीडिया से और हमसे, और उन्होंने एक हमें डीवीडी दी। उन्होंने कहा ये क्लिप आपने कभी नहीं दिखाया जिसमें वो नमाज पढ़ रही। पहले देखते हैं वो क्लिप क्या है। राइट, ये क्लिप थी वहां से इंडिया से मौजूद है इंडिया के स्टार इश्मित, जो कि रहे मिस वीना मलिक के साथ उस घर में, और उसके हवाले से खासी कंट्रोवर्सीज पाकिस्तान में जन्म पाई। मुझे इस तरह ये बता दीजिए कि आपको कुछ अंदाजा है कि कितना प्रॉब्लम हुआ, अभी भी प्रॉब्लम है मिस वीना मलिक के लिए? पाकिस्तान के अंदर बहुत से लोग उन पर क्रिटिसिज्म करते हैं कि जिस तरह उन्होंने वहां बिहेव किया, या आप समझते हैं कि बिल्कुल ठीक था पाकिस्तानी कल्चर को ज़हन में रखते हुए? हाँ जी, देखिए मेरे हिसाब से जो भी चीजें वीना ने की है घर के अंदर, वो किसी भी देश के अंदर I don't think anyone should take offense because she's been within her limit. ये कह रही है उन्होंने आपको नमाजें भी पढ़ाई हैं? हाँ बिल्कुल, और वो हर रोज पढ़ती थी, हर रात को सोने के पहले the last thing that she would do, and apparently उन्होंने ये कभी दिखाया नहीं है। तो ये जो आपने नमाज पढ़ी, मतलब वो नमाज आप नमाज से इम्प्रेस होकर पढ़ी, आपने मिस वीना मलिक साहबा से इम्प्रेस होकर पढ़ी, या किस तरह पढ़ी? फिर आपको अरबी आती है उसकी नमाज की, या वैसे ही आपने उनको एक्ट को फॉलो किया? वो हर रोज करती थी, इसलिए उनको देख के मुझे बहुत इंटरेस्ट था कि वो कैसे क्या होता है, व्हाट इज एग्जैक्टली द थियरी बिहाइंड इट, हाउ डज वन फील। क्या फीलिंग और क्या थ्योरी आपको फलसफा समझ आया नमाज का? हाँ जी, नमाज का क्या फलसफा समझ आया आपको फिर? देखिए मैं योगा करता हूँ, मैं रिलीजन में ज्यादा बिलीव नहीं करता हूँ, लेकिन मैं सब रिलीजन को रिस्पेक्ट करता हूँ। तो आई ट्राई टू अंडरस्टैंड एवरीथिंग अबाउट एवरी रिलीजन, और जो पॉस्चर है नमाज पढ़ने का वो एक योगिक आसन से काफी मिलता जुलता है। तो आपने नमाज पढ़ी एक तो आउट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर रिलीजन, और एक आपने योगा समझ के? योगा समझ के नहीं, आउट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर रिलीजन। आई वांटेड टू नो कि क्या फीलिंग होती है नमाज पढ़ने के टाइम। तो कैसी फीलिंग हुई फिर आपको लगी फीलिंग? बहुत ही बढ़िया था, बहुत शांत महसूस किया मैंने, और उस रात को शायद मैं बच्चे के जैसे सोया, एंड फीलिंग वेरी पॉजिटिव एंड गुड अबाउट माय सेल्फ। तो इश्मित साहब एक तो हमारे साथ मौजूद है मौलाना, सिर्फ उनसे मैं, क्योंकि इन्होंने क्लेम किया था कि उन्होंने आपको नमाज पढ़ाई है, हमारे पास कोई प्रूफ नहीं, तो आपने आगे गवाही दी है। तो आप मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे रहिएगा, हमारे साथ एक मौलाना है, वो बात करेंगे। जी बिल्कुल। मुफ्ती साहब आपने अब सुन लिया, इन्होंने वहां जाके बकौल इनके पाकिस्तानी कल्चर को फरोग दिया और इनको नमाज पढ़ाई है इश्मित साहब को, आप क्या कहेंगे? देखिए जी, सूरत हाल ये है कि हमारे हिंदू भाई ने जो इस्लाम अपना जो नमाज अदा की है, बहैसियत हिंदू होने के तो इन पर नमाज फर्ज ही नहीं है। नमाज फर्ज उन लोगों पर होती है जिनको अल्लाह ने मुसलमान बनाया है, जिन्होंने कलमा पढ़ा है। उन्होंने बड़ी उम्दा बात की कि उन्होंने जो नमाज पढ़ी है वो इस हवाले से पढ़ी है कि एक अच्छी सी मशक है। जिस तरह इंसानी अपनी जिस्मानी फिटनेस के लिए बाकी हर तरह की रिहर्सल करता है, इसी तरीके से उन्होंने भी नमाज पढ़ने के बाद इस चीज को देखा कि इसके साथ झुकने में और सजदे में जाने में ये एक तरह की रिहर्सल हो रही है, और इस तरह वो अपनी जिस्मानी फिटनेस के लिए उसकी रिहर्सल कर रहे हैं। और दूसरा उन्होंने ये फरमाया कि मैं ये देख रहा था कि नमाज के जरिए से इसके अंदर किस तरह राहत महसूस होती है और किस तरह सुकून महसूस होता है। बात यह है कि हमारी बहन वीना मलिक साहबा ने उनको इस नेक काम की तरफ लगाया, तो मैं ये समझता हूँ उनका ये अच्छा इकदाम है। आपको इस बात में कोई शर्म, कोई शर्मिंदगी नहीं है कि आपने पाकिस्तान की इज्जत और नामूस को जिस तरह हिंदुस्तान जाके तहस नहस किया है? मुझे मालूम है हिंदुस्तान का कल्चर क्या है, मुझे मालूम है मेरा पाकिस्तान का कल्चर क्या है। और जिस तरह से एशमित ने कहा, पूरी दुनिया देख ले कि प्रोपेगेंडा से हटकर अगर चीजों को आप खुल के देखें, तो मैंने एक भी चीज इस तरह से नहीं की है जिस पे मुझे शर्मिंदगी हो। मुझे अपने लोगों से गिला सिर्फ ये है कि आप लोग बात करते हैं। सलमान खान ने कहा कि वीना जी आपने पूरे हिंदुस्तान को उर्दू बोलना सिखा दी। मुझे बताइए कितने प्रोग्राम्स आपने मेरे ऊपर किए कि मैंने हिंदुस्तान को उर्दू बोलना सिखाई। पैमेला एंडरसन जो हॉलीवुड की इतनी बड़ी स्टार है, जब वो शो से निकलती है और उससे सलमान खान पूछते हैं कि किस एक इंसान से आप राब्ता रखेंगी, तो उसने कहा क्योंकि वीना मलिक पाकिस्तान के लिए बहुत सोशल वर्क करती है और मैं फ्यूचर में आके पाकिस्तान में सोशल वर्क करना चाहती हूँ। तो मुझे बताइए कितने प्रोग्राम्स किए आपने मेरे ऊपर? जब प्रोग्राम के शुरू में श्वेता ने मेरी जात के ऊपर 2 मरतबा कीचड़ उछाला, बहुत गंदी जबान इस्तेमाल की, मेरे लोग कहां थे? मीडिया कहां था? जब राहुल ने मुझे सिर्फ इसलिए नॉमिनेट किया कि मैं एक पाकिस्तानी हूं, मेरे लोग कहां थे? मेरा मीडिया कहां था? हाँ, जब मनोज तिवारी बैठ के मुझे बीप वाली गंदी गाली दे रहे, मेरे लोग कहां थे? मेरा मीडिया कहां था? आपने मेरे शॉट्स देखे, आपने ये नहीं देखा कि मैंने उस घर में हर एक शख्स को कितना प्यार दिया? आप पहले दिन से लेकर आखिर तक देखिए, मैंने हर घर में उस हर इंसान को प्यार दिया, सिर्फ इसलिए ये बताने के लिए कि जरूरी नहीं है पाकिस्तानी
وہ پاکستان کو ریپریزنٹ نہیں کرتے کہ جہاں پہ کوئی ٹیرر اٹیکس ہوتے ہیں اور ان کا پاسپورٹ پاکستانی نکلتا ہے. پاکستانی ہم جیسے بھی ہوتے ہیں جو انٹرٹینمنٹ کو, مذاق مستی کو اور پیار کو پسند کرتے ہیں. آپ کو سمجھ کیوں نہیں آتی کہ میں ایک انٹرٹینمنٹ انڈسٹری سے بلانگ کرتی تھی, میں اپنا ایجنڈا لے کر کے گئی تھی وہاں پہ. میں نے ایسا کیا کیا وہاں پہ جس پہ میرا ملک بدنام ہوا؟ مجھے نہیں پتا کہ میری حدیں کیا ہیں, مجھے نہیں پتا کہ میں کیا میسج لے کر کے انڈیا میں جا رہی ہوں. آپ لوگوں کو نہیں دکھا کہ آپ لوگوں کا ہاتھ نہیں بنتا تھا؟ آج آپ نے یہ عدالت لگائی ہے. عدالت وہ ہوتی ہے جو انصاف دیتی ہے. بڑے شوق سے آپ نے عدالت لگائی, میرے اوپر الزامات کی بارش کی. ہر مرد نے یہاں پر کھڑے ہو کر میرے اوپر الزام لگائے. کیا آپ نے کسی ایک جگہ پر کھڑے ہو کے مجھے اپریشیٹ کیا؟ کیوں؟ وائی؟ بیکاز آئی ایم اے وومن. ایک میل اورینٹڈ سوسائٹی میں آئی ایم اے وومن. کیا کچھ نہیں ہوتا اس معاشرے میں؟ مجھے بتائیے. انٹرنیٹ کی کلک دیکھیے, جائیے دیکھیے اپر کلاس میں کیا ہوتا ہے, کالج کی لڑکیاں کیا کرتی ہیں, کیا ہوتا ہے, کیا کچھ نہیں ہوتا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ دنیا ایک گلوبل ولیج بن چکی ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہمارے گھر میں کیا ہو رہا ہے؟ ہم ان چیزوں سے آگے کیوں نہیں بڑھتے؟ وائی کانٹ وی اسپریڈ لو, پیس, ہارمنی اینڈ اے ریلیشن شپ؟ وائی جسٹ وار؟ صرف الزام تراشی کیوں؟ اگر میں نے کچھ غلط کیا, آپ لوگوں کو مجھ سے گلا تھا, تو جو میں نے اچھا کیا اس کے اوپر آپ لوگ کیوں نہیں کھڑے ہوئے میرے ساتھ؟ وائی ناٹ؟ شلپا شیٹی صرف اس لیے جیتی تھی کہ اس کو ایک عورت نے کہا تھا کہ یو ایشینز, اس کے کرنٹ پہ بات کی تھی. اور مجھے جب اس گھر کے میں اتنی گندی گالیاں دی گئی, اتنی گندی گالیاں, تم آپ لوگ کہاں تھے؟ آپ لوگوں نے کیوں سپورٹ نہیں کیا مجھے؟ لوگوں نے شو دیکھے بغیر مجھ پہ الزام تراشی کی. کتنی ساری چیزیں تھی جو ٹاسک کا حصہ تھی. کیوں وینا ملک گرو کیوں نہیں کر سکتی؟ وینا ملک ایک بگ باس کے پلیٹ فارم پہ گئی ہے تو اپنی وجہ سے گئی ہے. آپ لوگوں نے دیکھا نہیں کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ 1 ہفتے میں نکل آئے گی, 2 ہفتے میں نکل آئے گی. 84 اتنے بڑے بڑے سپر سٹارز کے بیچ میں رہی. میں ایک انٹرٹینمنٹ انڈسٹری سے بلانگ کرتی ہوں. خوبصورت لگنا میرا حق ہے, اچھا دکھنا میرا حق ہے. میں نے ایسا کیا کیا جو آج سے پہلے نہیں کیا تھا؟ اڑیا ہونا بھی آپ کا حق ہے. کیوں اڑیا ہوں گے؟ اڑیا کہاں ہوئی ہوں میں؟ اڑیا ہونے کا کیا مطلب ہے؟ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ مجھے بتائیے کہ ہماری فلم انڈسٹری میں کیا ڈریس کوڈ ہے. آپ مجھے بتائیے, آپ مجھے بتائیے. اگر میں اس ڈریس کوڈ کے خلاف جاتی ہوں تو میں گناہ گار ہوں. میں نہیں جانتی کہ یہاں کا سٹیج کیا ہے, میں نہیں جانتی کہ فیشن شوز میں کس طرح کے کپڑے پہنے جاتے. آپ کو صرف میرے کپڑے نظر آئے, آپ کو اور کچھ نظر نہیں آیا. یہ کہاں کا انصاف ہے؟ رائٹ. ایک تو آپ پانی پی لیں. میں آتا ہوں ابھی, پانی پی لیں پلیز. اور اس کا ایک تو میں آپ کو رسپونڈ یہ کروں گا میڈیا کے حوالے سے. جہاں تک بات ہے کہ obviously اگر آپ ہم سے مشورہ کر کے جاتی ہیں تو ہم آپ کو مشورہ ڈیفرنٹ دیتے, شاید یہ مشورہ دیتے آپ جائیں نا انڈیا اور اس طرح کی شو ملا جائے اگر آپ ہم سے پوچھیں. لیکن obviously آپ کا اپنا ڈیسیژن تھا, اس لیے شاید لوگوں نے آپ کے اس ڈیسیژن کو, لیٹ می فنش, پھر آپ میں آؤں گا. میں لوگوں نے آپ کے اس ڈیسیژن کو پسند نہیں کیا اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ پاکستان کی کوئی بھی سپر اسٹار یا کوئی بھی آرٹسٹ, لیٹ می فنش, یہی تھا نا, یہ پرسپشن ہے یہاں پہ. لوگوں کا یہی پرسپشن ہے یہاں پہ. آپ اس پہ اگر آپ نہیں, اس پہ آپ باقاعدہ ووٹنگ کروا لیجیے. لوگوں کا یہ پرسپشن ہے کہ آپ کو شو میں نہیں جانا چاہیے. اگر آپ ایک منٹ, اگر آپ پاکستان کی عوام کو آن بورڈ لے کے, یا آپ سمجھتی کہ کلچر ایسا ہے جو یہ اس چیز کو کر سکے, پاکستان کے اندر کیا گند ہو رہا ہے کیا گند نہیں ہو رہا, اس سے قطع نظر لوگوں کا یہ پرسپشن ہے کہ جب آپ انڈیا ایسے ملک میں جاتی ہیں, اگر آپ شاید امریکہ میں جاتی تب بھی آپ اتنی انگلیاں نہ اٹھتی, لیکن ہر چیز کا کانٹیکسٹ دیکھا جاتا ہے. انڈیا میں جب آپ گئی ہیں تو obviously لوگوں کے کنسرن ہائی ہوتے ہیں, چاہے وہ میچ ہو یا وہ یہ ہو یا کچھ اور ہو. تو یہ اس کو پورے کانٹیکسٹ میں دیکھنے کی ضرورت ہے. لیکن ٹھیک ہے, آپ کے سینٹیمنٹس ہیں, ایک منٹ, ہم آپ کے سینٹیمنٹ کی رسپیکٹ کرتے ہیں. آپ کو ہو سکتا ہے کہ ایک تو میں چاہوں گا کہ ٹیشو پیپر منگوا دیا جائے. آج کا یہ پروگرام تھا, ہمارا یہ کام ہے کہ آپ کے سامنے کنٹروورسیز اگر ہو ملکی اور غیر ملکی سطح پر ان کو لایا جائے. یو آر دا بیسٹ جج. میں کوئی کنکلوژن نہیں کروں گا اس پروگرام کی. آپ نے مس وینا ملک صاحبہ کی گفتگو بھی سنی, آپ نے مفتی کوی صاحب جو کہ ایک اسکول آف تھاٹ کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, عوام کے طبقے کو ریپرزینٹ کر رہے تھے, ان کی بات بھی سنی. یو آر دا بیسٹ جج, آپ عوام ہیں, یو آر دا بیسٹ جج کے اس موقع پہ کون صحیح کون غلط ہے, کس کو معافی مانگنی چاہیے اور کس کو معافی نہیں مانگنی چاہیے.